बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। BZTV जर्मनी से मैं आपकी मेज़बान सैयदा ज़हरा आपके सामने हाज़िर हूँ। नाज़रीन, ये हमारा प्रोग्राम जो मौजूदा हालात और ज़हनी मसाइल, इसमें हम हर हफ़्ता एक नए गेस्ट को बुलाते हैं, एक नए मेहमान को बुलाते हैं और ज़हनी मसाइल के बारे में और ज़हनी सेहत के बारे में बात करते हैं और आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं, आपको नॉलेज देते हैं। आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं, उनका नाम है अली रज़ा राजपूत साहब, जो प्रोफ़ेसर हैं, PhD स्कॉलर हैं माइक्रोबायोलॉजी के और जो प्रेज़ेंटली जी नाज़रीन, मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रही थी डॉक्टर अली रज़ा साहब के बारे में, जो एक स्कॉलर हैं, PhD स्कॉलर हैं माइक्रोबायोलॉजी के और पाकिस्तान बायोसेफ्टी एसोसिएशन के मेंबर भी हैं और प्रेज़ेंटली एज़ अ सुपरवाइज़र काम कर रहे हैं मॉलिक्यूलर लैब में। इनसे हम मज़ीद बात करेंगे, लेकिन उससे पहले नाज़रीन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर प्रोग्राम के दरमियान आप कोई बात करना चाहते हैं, हमसे कोई मैसेज हमको देना चाहते हैं या हमसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं, तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे या फ़ेसबुक पे, ट्विटर पे या यूट्यूब पे हमें लिखना नहीं भूलिएगा। तो आइए डॉक्टर अली रज़ा साहब का खैर मकदम करते हैं हम भी BZTV की तरफ से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। मुझसे माज़रत ख़्वाह है, ये इंटरनेट की थोड़ा-सा ज़ईफ़ है, इसकी वजह से ये आपकी लाइन कट हो जा रही है बार-बार मेरी। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? आप खैरियत से हैं? बहुत खैर मक़दम हमारे शो में, अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो हमारा शो है, ये मख़सूसन हमने ज़हनी सेहत पे बात करते हैं इस मख़सूसन इस शो में और एक सही अवेयरनेस लोगों तक पहुँचाते हैं और एक सही इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुँचाते हैं। तो आपसे मैं जानना चाहूँगी कि आपके नज़र से, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से एक सही मेंटल हेल्थ का होना क्या मतलब रखता है? एक सही डेफ़िनिशन क्या है सही मेंटल हेल्थ की? एक सही डेफ़िनिशन क्या है? एक सही मतलब क्या है? और इसका एक सही मकसद क्या है, सही मेंटल हेल्थ का? और ये कितना इम्पोर्टेंट है हमारे डेली लाइफ़ में? सबसे पहले तो शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। जी, जहाँ तक सवाल है मेंटल हेल्थ का, अब जी, हर किसी की अपनी एक इसकी डेफिनेशन है, इसका अपना एक सोच है। मेंटल बिल्कुल, जो हेल्थ है, दिमागी हालत, उसका डायरेक्ट जो जी, असर होता है वो हमारे मुआशरे से भी होता है, हमारे इर्द-गिर्द के लोगों से बिल्कुल। भी होता है और सबसे पहले हमारी अपनी सोच से होता है कि हम किस हुँ, चीज़ को किस नज़रिए से देखते हैं, किस नज़रिए से उसके बारे में उसकी राय कायम करते हैं। जिस तरह की बिल्कुल। अगर मैं बात करूँ मौजूदा सूरत हाल के अंदर, कोविड-19 कोरोना जी, जिसको हम कह रहे हैं, वो हमारे पूरे वर्ल्ड वाइड एक पेंडेमिक हुआ हुआ है, एक वबा फैली हुई है, वबा की शक्ल के अंदर है। अब बिल्कुल। इसको लेके मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय हैं। कुछ लोगों ने जी, इसको अपने ऊपर इतना हावी कर लिया है कि उनको हुँ, ये कोविड-19 का मतलब सिम्पटम्स भी नहीं है और वो बीमार पड़े हुए हैं। जी, हालाँकि उनको नेगेटिव है, मैं अपनी रूटीन लाइफ़ में ये चीज़ देखता हूँ। तो मतलब उनकी जी, मेंटल उन्होंने उसको माइंड ने उनको एक्सेप्ट कर लिया उस चीज़ को कि वो चीज़ है। ऑल्दो उनको वो चीज़ बिल्कुल नहीं है। उसको तो हम ये मेरी वही मैं रिपीट करूँगा इस बात को कि हम हर चीज़ का जो असर होता है वो हमसे खुद से शुरू होता है कि हम किसी चीज़ को किस नज़रिए से देख के किस तरीके से उसको जो है अपने दिमाग के उसकी अज़म्पशंस बना लेते हैं। बिल्कुल। कोविड-19 एक वबा बिल्कुल है, मानते हैं वायरस है और इसके लिए जी, एहतियात भी ज़रूरी है, लाज़मी, क्योंकि हर बिल्कुल। चीज़ें वबा अब हर किसी अपनी आ रहा है कि कोई कहता है कि ये वायरस है ही नहीं, कोई कहता है और वो इतने डरे हुए हैं कि घर से भी नहीं निकल पा रहे हैं। ठीक है ना? जी, अब मैं बज़ाते खुद एज़ अ सुपरवाइज़र मैं आपको बताता चलूँ, माइक्रोबायोलॉजी नहीं, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी सुपरवाइज़र हूँ मैं। तो मैं जब मॉलिक्यूलर हज़ारों टेस्ट हम कर चुके हैं पाकिस्तान के अंदर, जो कोरोना के मरीज़ हैं, जो नहीं भी हैं, जो हेल्दी इंडिविजुअल्स हैं, उनकी भी टेस्ट कर चुके हैं। अब जो उन लोगों की हम जब उनसे सवालात करते हैं, उनसे बात करते हैं, तो उनकी दिमागी हालत हुँ, इस तरीके से है कि वो बहुत ज़्यादा डर का शिकार हैं।
اور اس ڈر کے اندر وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنا احتیاط کرنا بھول جاتے ہیں. ایک بیماری ہے, اس سے بندہ ڈرنا, چلے ٹھیک ہے, بندہ ہے, ہر کوئی ڈر سکتا ہے, آپ اور میں بھی ڈرتے ہیں کسی نہ کسی چیز سے, لیکن اس کو حاوی تو نہیں کریں. تو ہمارے موجودہ حالات اسی طرح ہو گئے ہیں کہ جو نا ہم اچھے بھلے لوگ جو ہیں کسی چیز کو سمجھنے کے بجائے, اس کے بارے میں اسٹڈی کرنے کے بجائے, یا کسی سے پوچھنے کے بجائے, اب کووڈ-19 ہے, ہمیں چاہیے اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر کے اس سے معلومات ہی لینے کہ وہ ہے کیا, کس طریقے سے پھیلتا ہے. اب تو خیر میڈیا اتنا فاسٹ ہو گیا ہے کہ ہر چیز پہ ہر تھوڑی دیر بعد ایڈورٹائزمنٹس میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ آپ کس طرح اپنا بچاؤ کر سکتے ہیں, کس طرح اپنے آپ کو محفوظ کر سکتے ہیں, معاشرے کو کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں. ہم اس کو سمجھنے کے بجائے, اس کو سننے کے بجائے, ہم اپنی باتوں میں اپنی آراء قائم کر لیتے ہیں. تو اس چیز کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے کہ ہم کسی چیز کی آراء نہ بنائیں, کوئی رائے قائم نہ کریں اپنے دماغ میں. اور یہ ہمارے جو دماغی, اگر ہم دماغی طور پہ صحت مند نہیں ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے ہمیں ہر بیماری حاوی ہو جائے گی. پھر تو ایک فلو بھی ہوتا ہے نا, تو ہم بستر پہ ہوتے ہیں, اگر عام لفظوں میں بات کی جائے تو. اگر ہم ایک چیز کو حاوی نہیں کر رہے, اس سے احتیاطی تدابیر کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں, تو ہماری دماغی حالت بھی صحیح رہتی ہے, ہم بلا وجہ کی سوچ سے بھی بچے رہتے ہیں, اور ہمارے روٹین کے معاملات جو ہے, معمولات زندگی وہ بھی صحیح چلتے رہتے ہیں. بالکل. تو ڈاکٹر صاحب جیسے کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر کمپلینس جو ہے وہ انگزائٹی کی کر رہے ہیں, کہ جب بھی آپ سے بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ ہم بہت اینکشیس ہیں اس چیز کو لے کے, بہت زیادہ فکر مند ہیں, بہت زیادہ اوور تھنک کرتے ہیں, بہت زیادہ سوچتے ہیں اس بارے میں. تو کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ ایک کم علمی ہے ہمیں, ایک لیس انفارمیشن ہمیں اس بارے میں ہے, ایک صحیح انفارمیشن اور صحیح نالج نہیں ہمارے تک پہنچ رہی ہے, اور ایک اوائیڈنس ہے لوگوں میں, لوگ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں اتنا جلدی, کیونکہ پہلا جو پہلا ایک مہینہ گزرا وہ ہمارا ایک شوق میں گزرا تھا, تو اب تھوڑا تھوڑا انڈرسٹینڈنگ لوگوں میں آ رہی ہے اس چیز کو لے کے. تو آپ کی نظر میں ایسی کیا چیزیں ہونی چاہیے, کیا طریقہ کار ہونا چاہیے کہ جس سے ہم رائٹ انفارمیشن لوگوں تک پہنچائیں, کہ کیا حد ہونی چاہیے اس انفارمیشن کی, کتنی سمجھ لوگوں کو اس بارے میں ہو, اور تاکہ لوگ اس بارے میں بہتر طریقے سے ریئیکٹ کر سکیں. تو وہ کیا انفارمیشن ہوگی اور کتنی حد تک ہمیں یہ انفارمیشن لوگوں تک دینی ہے؟ دیکھیں, یہ بڑی اچھی بات آپ نے کہی, لا علمی کی یا کم علمی والی بات, اور اس کا میں ذکر کر چکا ہوں کہ میڈیا کا ایک بڑا اہم کردار ہے. آپ کسی چیز کے بارے میں, کسی چیز کو میسج یا پیغام کو پہنچانے کے لیے آج جو میڈیا رول ادا کر رہا اپنا, میں سمجھتا ہوں وہ کوئی کہیں سنی باتیں تو نہیں کرتا میڈیا. وہ جو باتیں پہنچاتا ہے لوگوں کو, ان کو بھی سننا چاہیے, اس کی تصدیق بھی کرنی چاہیے. ہم جو آج کل لوگ اینزائٹی کا شکار ہے, اس کی وجہ ہی یہی ہے کہ وہ کہیں سنی باتوں پہ یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ اتنے بوکھلاہٹ کا شکار ہیں کہ اگر میں انہیں کچھ غلط بات بھی بولوں گا, اس پہ بھی یقین کر لیں گے. مطلب جس کا سچائی سے دور دور تک لینا نہیں ہوتا, کچھ کوئی واسطہ نہیں ہوتا. تو ہر چیز کی بات جس کی علم نہ ہو, جس کی نالج نہ ہو, تو بہتر ہے کہ کسی ایسے بندے سے نہ پوچھیں جس کو کچھ خود نہیں پتا, آپ اس کی تصدیق کر لیں. انٹرنیٹ ہے, آپ کا میڈیا ہے, میں دیکھ رہا ہوں ہر تھوڑی دیر بعد ایک ایڈ چل رہا ہوگا ٹی وی میں, کسی بھی کوئی چیز آتی ہے, کوئی وبا آتی ہے, کوئی بھی ڈیزاسٹر آ رہا ہے, کوئی بھی اچھی چیزیں ہیں, بری چیزیں, میڈیا آپ کو باخبر رکھ رہا ہوتا ہے. اور ساتھ ساتھ اب تو مطالعہ کرنے کا بندے جب تک نہیں کریں گے مطالعہ, تب تک تو کچھ نہیں ہو سکتا. ہم گلی کوچوں میں بیٹھ کے آپس میں ذکر کرتے رہیں, اور ہمارا جس چیز سے کچھ پتہ ہی نہیں ہے, نہ ہمارا تجربہ ہے, تو وہ تو فضول ہے, اور پھر اینزائٹی تو ہونی ہے نا. تو لوگوں کو چاہیے اس چیز سے تھوڑا گریز کریں, تصدیق کریں. کوئی بھی چیز ہے اس کی تصدیق کر لیں گے, خود سمجھیں گے, تو ہی وہ انزائٹی ان کی ختم ہوگی. ورنہ تو انزائٹی کبھی ختم نہیں ہونے والی, اور وہ ان کی دماغی حالت دن بہ دن بدتر ہوتی چلی جائے گی, اور وہ وقت سے پہلے بیمار پڑنا شروع ہو جائیں گے. بالکل, اس کا مطلب کہ ہمیں پہلے ایکسیپٹ کرنا ہے اس چیز کو, اور ایک صحیح انفارمیشن, ایک صحیح نہیں, ایکسیپٹ کرنا ایک الگ چیز ہوتی ہے, پہلے ایک چیز کو سمجھنا چاہیے. ایکسیپٹنس تو بعد میں آتی ہے, سب سے پہلے اس کی انڈرسٹینڈنگ ہو. جس چیز کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی, اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہو سکتی. تو بہتر یہ ہے کہ انڈرسٹینڈنگ ہو ایک چیز کی, ایک چیز کو سمجھیں کہ وہ ہے کیا دراصل, پھر اس کے بارے میں اس کی رائے قائم کریں, پھر اس کی ایکسیپٹنس ہو. ایسا نہ ہو کہ آپ نے ایک چیز کو پہلے ایکسیپٹ کر لیا, وہی آپ حاوی کر لیتے دماغ پہ. ہوتا یہی ہے, ہم چیز کو پہلے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, اور بعد میں سوچنا شروع کرتے ہیں کہ یہ کیا تھا, کیوں تھا, اور کیسے تھا. تو بہتر یہ ہے کہ ہم پہلے پتہ کر لیں کہ ہے کیا, کیوں ہے, کیسے ہے, اس کو انڈرسٹینڈ کریں, اس کو سمجھیں, ایک رائے قائم کریں, پھر اس کی ایکسیپٹنس ہو.
बिल्कुल, बिल्कुल। डॉक्टर साहब, जैसे कि मेंटल हेल्थ को लेके बहुत स्टिग्मा है हमारी सोसाइटी में। हम लोग मेंटल हेल्थ को लेके बात करने से हिचकिचाते हैं, सामने नहीं आते हैं। अगर कोई इस बीमारी से दो-चार होता है तो सामने नहीं आते हैं, खुल के इस चीज़ के बारे में बात नहीं करते हैं। अच्छा, ये बहुत अच्छा आपने सवाल किया। हमारे ये अलमिया भी है हमारे माशरे का कि अगर हम किसी कोई बात करना भी चाहेंगे तो वो समझता है कि ये पागल है। अब कोई सवाल करते हैं, ये बाकी हम इस चीज़ को देखते हैं यहाँ पे अपने माशरे के अंदर कि अगर कोई बंदा जी, कोई बात पूछना भी चाह रहा होता है, अगर मुझे एक चीज़ पता है और मुझसे कोई चीज़ बंदा पूछने आ रहा है, ना कि मैं उसको वो चीज़ बताऊँ, मैं क्या कहता हूँ, यार आज तुम पागल हो, तुम्हें चीज़ पता नहीं है। तो उस जी, डर की वजह से लोग मेरे ख्याल में पूछते भी नहीं है किसी से, और बिल्कुल। खुद अपनी एक राय बनाने शुरू कर देते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। मैं आपसे पूछना चाहती थी कि क्योंकि आप इन्हीं पेशेंट्स के साथ काम करते हैं जो इससे सफ़र कर रहे हैं, अभी इन्फेक्टेड हैं कोविड-19 से, तो सोसाइटी में एक नया डर-सा आ गया है। लोग जो इस चीज़ से इन्फेक्टेड भी हैं, वो इसको स्टिग्मेटाइज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे मेंटल हेल्थ को लेके बहुत बड़ा स्टिग्मा था, अब इसको लेके एक बहुत बड़ा स्टिग्मा है। तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि एक सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करके आप किस तरीके से क्या रवैया रखेंगे उस इंसान के साथ या उस फर्द के साथ जो इस से इन्फेक्टेड है या जो इस चीज़ से दो-चार हुआ है, और किस तरीके से उसकी देखभाल करेंगे और किस तरीके से उसका ख़्याल रखेंगे? क्योंकि देखा गया है कि सोसाइटी में अगर कोई इस बीमारी से इन्फेक्टेड होता है, तो उसको ना, ये हमें एक कौम के तौर पे काम करना पड़ेगा। हमें एक फर्द का पता है कि वो एक वबा से गुजर रहा है, उसको एक कोविड-19 है, कोविड-19 की बात कर लेते हैं ना, उसको है, जी, तो हम उससे डरना शुरू कर देते हैं। लेकिन बहुत जी, से ऐसे लोग हमारे इर्द-गिर्द होते हैं जिनको कोविड-19 है, उन्होंने अभी तक टेस्ट नहीं कराया और हमें पता तक नहीं, और हम उनके साथ नॉर्मल रह रहे हैं। तो ये जी, सारे हमारा दिमागी खेल एक किस्म का, जी, कि जिसका हमें पता है उससे तो हम डर रहे हैं, जिसका हमें पता नहीं उससे हम डर नहीं रहे हैं। और इसीलिए जी, बार-बार सोशल डिस्टेंसिंग का ज़िक्र किया जाता है। सोशल डिस्टेंसिंग रखने का मतलब ही यही होता है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो जिनके टेस्ट नहीं हुए लेकिन वो पॉज़िटिव हैं, उनको कोविड-19 है। बिल्कुल, ज तो पेशेंट से आप डिस्टेंस रखना ज़रूरी नहीं है, आप हर बंदे से एक डिस्टेंस रखें। जी, और पेशेंट की तीमारदारी करने में कोई हर्ज नहीं है। आइसोलेशन, होम क्वारंटाइन, गवर्नमेंट ने पॉलिसी अनाउंस की हुई है कि होम क्वारंटाइन करें, सेल्फ आइसोलेट हो जाएँ। तो इट हुँ, डज़न्ट मीन कि आप उसके कमरे के बाहर से भी गुज़रना छोड़ दें, उसको जी, बात करना भी उससे छोड़ दें, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक जी, है। एहतियाती तदाबीर बताई जा रही हैं, बार-बार गवर्नमेंट की तरफ से बताई जाती हैं कि जो अफ़ेक्टेड बंदा है, जिसको एक वबा है, वो मास्क वियर करे, हैंड वॉश करे, अपने आप को साफ-सुथरा रखे, अपना अपना आस-पास का जो एरिया है, सराउंडिंग है, उसको साफ रखे। और इसी बिल्कुल, तरह यही एहतियाती तदाबीर उसके घर के फर्द के लिए, उसके दोस्तों के लिए भी है, जो उससे मिल रहे हैं, लेकिन हाँ, एक डिस्टेंस से मिलें, लेकिन वो खुद भी एहतियाती तदाबीर के साथ मिलें, जैसे मास्क वियर करें और सोशल डिस्टेंस रखें, ठीक है ना? ये ना जी, हो कि जिसको वबा है उसको आप बिल्कुल ही नेग्लेक्ट करें, इससे तो वो और डिप्रेशन के अंदर जाएगा और ज़्यादा बीमार पड़ेगा, ना कि रिकवर होगा। और ऐसा हो बिल रहा है, ऐसा होता है, जो जी, मैंने अभी तक देखा है, जो कोविड-19 के पेशेंट्स होते हैं, वो जी, सेल्फ आइसोलेट तो होते हैं, लेकिन वो मेंटल आइसोलेशन का शिकार भी हो जाते हैं। उनको लाइक बिल्कुल, उनको कोई एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था उनसे बात, तो हम हॉस्पिटल हेल्थ केयर वर्कर्स जो पैरामेडिकल स्टाफ्स हैं, मैं हुँ, उनको सैल्यूट करूँगा। ऑल्दो मैं खुद भी उसका हिस्सा हूँ, लेकिन जो हमारे साथ-साथ काम कर रहे हैं, टीम काम कर रही है, हम पेशेंट्स को कभी भी आइसोलेट नहीं होने देते। आइसोलेट रखते हैं, लेकिन उनसे जी, कोऑर्डिनेट, उनसे कम्युनिकेशन हमारा रहता है, ताकि वो खुद मेंटली तौर पे भी रिलैक्स रहें कि हाँ, हमसे कोई बात करने वाला है। वो किसी दिमागी बीमारी, मतलब मेंटल हेल्थ, मेंटल स्ट्रेस या डिप्रेशन में ना जाएँ। जी, कोविड-19 से उनको कुछ नहीं होने वाला, लेकिन होगा तो जी, दिमागी डिप्रेशन से की वजह से उनको बिल्कुल, बीमारी हावी हो जाएगी। तो दूसरों के लिए भी यही पैगाम है कि कोविड-19 के पेशेंट से सोशल डिस्टेंस रखें, बाकी सबके साथ रखें। लेकिन इतना भी आइसोलेट ना कर दें कि वो बंदा अपने आप को दुनिया से अलग समझना शुरू कर दे। जी, क्योंकि ये कल उसको बीमारी है, खुदा ना खास्ता हमें भी हो सकती है। तो जी, फिर हम पे बिल्कुल, क्या गुज़रेगी, तो ये हमें सोचना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल, तो उनको एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि कहते हैं ना कि वो हमें बीमारी से लड़ना है, बीमार से नहीं। एग्ज़ैक्टली। तो ऐसा ऐसा रवैया हमें इख्तियार करना चाहिए। तो और डॉक्टर बिल्कुल, साहब और आखिर में जी, जी। जब माज़रत बात आपकी जो काटूँ, मैं दूसरा कि कोरोना से डरना नहीं, जी, लड़ना है, ठीक है ना? जी, तो लड़ने का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल साथ जाके बैठ जाएँ, एहतियात करें, जी, बट डर ख़त्म करें।
بالکل ڈر ختم کریں, اپنے مائنڈ کو ریلیکس رکھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ اپنی معمولات زندگی میں بھی اس چیز کو احتیاط برت سکیں. اگر ڈرے رہے تو کچھ نہیں ہو سکتا, نہ ہی آپ احتیاط برت سکتے ہیں, اور آپ دن بہ دن خود اپنے آپ کو جو ہے بیمار کریں گے. بالکل بالکل. ڈاکٹر صاحب آپ سے آخری سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ اپنا پرسنل ایکسپیرئنس ایک شیئر کریں کہ معذرت کے ساتھ آپ کا جی جی سوال مجھے سمجھ نہیں آیا, ریپیٹ کر دیں گے آپ؟ جی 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 میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ اپنا پرسنل ایکسپیرئنس شیئر کریں کہ اس کرائسس میں آپ کس طریقے سے اپنے ذہن کو انٹیکٹ رکھتے ہیں, آپ کس طریقے سے اپنے ذہن کو ہیلدی رکھتے ہیں, کیونکہ بالآخر ہم سب لوگ انسان ہیں, تو کوئی بھی ڈپریشن یا انگزائٹی کا شکار ہو سکتا ہے. تو اس کرائسس میں آپ کس طرح خود کو مینٹلی ہیلدی رکھتے ہیں؟ پروگرام کے آغاز میں بات کر چکا تھا کہ پہلے چیز کو, کوئی بھی چیز ہوتی ہے اس کو پہلے آپ سمجھیں, پھر اس کی رائے قائم کریں اور پھر اس کو ایکسیپٹ کریں. میں فرنٹ لائن پہ کام کر رہا ہوں اور کووڈ-19 کے پیشنٹس کی اسکریننگ اور ٹیسٹنگ کرتا ہوں, اور میرے ساتھ میری ٹیم جی ممبرز ہوتے ہیں. شروع میں تو جی ایک ڈر ہمارے اندر بھی تھا کہ ٹھیک ہے, اب ہم ہزاروں پیشنٹ, 3 مہینے ہو گئے ہمیں کام کرتے ہیں, ہزاروں پیشنٹ کے ٹیسٹ کر چکے ہیں. تو ہم نے ماشاء اس چیز کو دماغ پہ سوار کیا ہے کہ ہم نے دیکھیں لڑنا ہے نا, ایک وبا سے لڑ رہے ہیں, ایک کار خیر جی بھی ہے, خدمت بھی ہے, خدمت خلق بھی ہے, بالکل ٹھیک ہے, اور ہم نے سب نے مل کے کام کرنا. تو میں اور میرے ساتھ ٹیم ممبر جو میرے ساتھ کام کرتے ہیں, ہم جتنے ہزاروں ٹیسٹ کر چکے ہیں, ہمیں سب کو جو ہے ظاہر سی بات آپ خود سوچیں کہ کووڈ-19 کا سیمپل آپ کے پاس آ جائے, سامنے رکھ دے اور بندے کی کیا حالت ہوگی. تو ہم اس چیز کو ہم نہیں لیتے, ہم اس کو ایز اے نارمل سیمپل اپنے آپ کو, ہم نے دماغ میں سوال کیا ہے کہ وہ ایک نارمل سیمپل ہے ہمارے لیے, جی اور ہمارے اس ٹیسٹ ریزلٹ سے ہی کسی کا بھلا ہوگا, کسی کی جان بچ سکتی ہے اور ایک معاشرے کا بھلا ہوگا. تو ہم جی اس چیز کو حاوی نہیں ہونے دیتے اپنے اوپر کہ یہ چیز جو ہے ہمارے لیے خطرناک ہے. ہاں احتیاط ہم کرتے ہیں, پراپر پی پی ایز ہم ویئر کرتے ہیں, اس جی کے اندر پروٹیکٹیو سوٹس ہوتے ہیں, ہیئر کیپ ہوتے ہیں, شو کورز ہوتے ہیں, ہم اپنے کو پورا پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کے ساتھ ہی پروسیس کر رہے ہوتے ہیں سیمپلس کو. مگر ہم جی دماغی طور پہ اس سیمپل کو ریلیکس رہ کے پروسیس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تاکہ ہم جی ذہن میں یہ بات نہ آئے کہ بہت خطرناک چیز ہے اور ہمیں بھی بیمار پڑ جائیں گے. اگر ہم نے یہ سوچنا شروع کر دیا تو پھر ظاہر سی بات ہے ہم بیمار پڑ ہی جائیں گے, کیونکہ ہم ڈاکٹرز بھی اس فرنٹ لائن پہ جو ہے سب سے زیادہ افیکٹ ہو رہے ہیں اس چیز سے. پیشنٹ کو ٹریٹ جی کرتے کرتے, سیمپلس کو ٹیسٹ کرتے کرتے ہمارے اپنا اسٹاف بھی بیمار ہوتا ہے, لیکن جی ہم اس کو اپنے دماغ پہ حاوی نہیں کر رہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے یہ وبا ہے, حاوی کرے نہ جی کرے وبا تو ہے نا. تو جی بشرط کہ ہم اپنے آپ کو صرف سوچ کے اندر ہی بٹھا کے رکھیں تو بہتر ہے کہ اس سے آگے کام کیا جائے, اس کے ساتھ اور مل کے کام کیا جائے. تو اسی لیے ہم بالکل سب کو دوسروں کو بھی. بالکل یہ مجھے لگتا ہے ہم سب کو ایک ہولسٹک اپروچ رکھنی چاہیے, ہم سب کو مل کے اس کے اگینسٹ کام کرنا چاہیے. یہ ایک مشکل ایگزیکٹلی. وقت ہے, جی ایک مشکل وقت ہے, اور انشاءاللہ یہ بھی ہم پار کر لیں گے. انشاءاللہ بہت ضرور. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا ہمارے پروگرام میں آنے کا, اور اپنے پوائنٹ آف ویو سے ہمیں انفارمیشن دینے کا, اپنی نالج دینے کا. بہت بہت شکریہ آپ کا پیزی ٹی وی کی طرف سے. تھینک یو سو مچ. آپ نے ہمیں مدعو کیا پروگرام کے اندر. تھینک یو. اللہ شکریہ حافظ. شکریہ. تو ناظرین آج کے پروگرام میں اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر آپ سے ملیں گے نئے مہمان کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم.